आप लोग पार्टी नहीं चला रहे हो, आप खा उठो। ये मेरी बात नहीं यार, आप किसमें से आए? मैंने इससे बात करनी है, मैं अपने मौके पे पार्टी और वो भी खातून वकील को भी इंसाफ न मिले या उसका केस भी फिक्स ना हो तो फिर बड़ी तकलीफ दे बात। नाजरीन, अफरीदी लड़ पड़ा, उंगली नीचे करो वरना उंगली तुम्हारे अंदर डाल दूंगा। यहाँ पर हर अदारे में हर चौधरी खुद को आर्मी चीफ समझता है। याद रहे कि असम्बली में तीरा पर बात करने से रोका गया तो इस पर इकबाल अफरीदी गुस्से में आ गए और ये क्लिप आप पहले मुलाहिजा कर लें। मेरी बात नहीं यार, आप किसमें से आए? मैंने इससे बात करनी है, मैं अपने मौके पे पार्टी के उसूल के मुताबिक उधर खड़ा था, इसलिए मुझे रोका है। आपकी उंगली नीचे करो, नीचे करो, नीचे करो, नीचे करो, नीचे करो। मैं नहीं, मैंने आपको उसकी बताया, कहा काम नहीं था। मैं इधर नहीं, भीतर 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 उधर बात नहीं सुना, उधर बात नहीं सुना, उधर आपने सुना नहीं, इधर कहने तो नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। मैं अपने मौके पे पार्टी की उसूल के मुताबिक करा रहा। आपका क्या काम था मुझे रोकने का? इतना तो रोज ये अंदर बात नहीं, बाहर होगी, अंदर तो हो चुकी है, बाहर होगी। आप लोग पार्टी नहीं चला रहे हो, आप खा उठो। ये मेरी बात नहीं यार, आप किसमें से आए? मैंने इससे बात करनी है, मैं अपने मौके पे। तो देखा आपने, यहाँ पर जनाब हर कोई फ़्रॉन बना बैठा है और दूसरी जानब दहशतगर्द GHQ में बैठे हुए हैं ईमान मज़ारी की तारीख़ी अल्फाज। बस ये जुर्म था इसका कि जनाब इसको अब गिरफ़्तार किया गया और 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड के बाद अडयाला जेल भेज दिया गया। ये नहीं, कल जब इसकी गिरफ़्तारी की जा रही थी तो वहाँ एक शख्स नेफे में हाथ डालता है और दूसरे हाथ से गिरफ्तारी करता है। के मुताबिक जो है वो हम इक़दाम करना चाहते थे, लेकिन उन्होंने रास्ते में उन दोनों नहते जो हमारे मेम्बरान थे उनको घसीटते हुए, और उनको एक औरत ज़ात है, एक खातून है, और इसको मेरी आंखों के सामने एक हटे कटे शख्स ने उनकी इस जैसे एक मर्द को पकड़ते हैं उनकी जो शलवार है वहां से पकड़ा और ऊपर उनकी गर्दन को हाथ रख के दबोचते हुए उठा के उनको दूसरी गाड़ी में डाला। तो मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे लिए शर्म के बायस है, और मैं ये समझता हूँ कि हमारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो हमने कोशिशें की और इन्होंने जो हमसे वादे किए, इन्होंने हमारे साथ वादा खिलाफी की। ये जनाब देखना इंतहाई गलीज़ था। ईमान मज़ारी और एक हट्टे कट्टे मर्द एहलकार ने मेरी आंखों के सामने एक हाथ नेफे को पकड़ा और दूसरा हाथ गर्दन पर रख कर दबोचते हुए उठाकर दूसरी गाड़ी में डाल दिया। ये हमारे लिए बायस शर्म है। हमारे साथ वादा खिलाफी की गई है। सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार वाजिद गिलानी का ये लिखा आपने जनाब किस कदर इस अदारे में गलीज़ ज़हनियत के लोग भी पाए जाते हैं, और ईमान मज़ारी को इंसाफ ना मिल सका। एक बच्ची के डर से निज़ाम इंसाफ की टांगें लरजा रही हैं। कामरान मुर्तज़ा का ईमान मज़ारी और हादी चट्ठा की गिरफ्तारी पर रद्द-ए-अमल भी आया। वकील को भी इंसाफ न मिले या उसका केस भी फिक्स ना हो तो फिर बड़ी तकलीफ दे बात हो जाती है। सवालात उठ जाएंगे, उंगलियां उठ जाएंगी रादर निज़ाम इंसाफ की, और ये उठी हुई हैं। ये सारा मैसेज जो है ये पूरे माशरे में ट्रेवल करेगा। मुझे इस बात पे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि गिरफ्तार किया या क्यों गिरफ्तार किया, मगर प्रॉब्लम जो है ना वो उनको होना चाहिए जो इस निज़ाम को बेसाखियों पे खड़ा करके बैठे हुए हैं, और उनकी वो बेसाखियां जो है वो उससे लर्ज रही हैं, एक बच्ची से और उसके शोर से। ये हाई कोर्ट ने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मज़ारी को इंसाफ नहीं मिल सका, ठीक है, उसका केस भी फिक्स नहीं हो सका। और तो इतनी पुलिस और सिक्योरिटी तो इंडियन फिल्मों में नहीं लगती, नज़र जनाब नहीं लगाई जाती पकड़ने के लिए, जितनी एक लड़की ईमान मज़ारी को पकड़ने के लिए लगाई हुई थी। ये लोग इतने बुज़दिल और कमबख्त हैं कि जनाब एक लड़की से खौफज़दा हैं और एक लड़की को गिरफ़्तार करने के लिए आप देखें प्रोटोकॉल के साथ जनाब पहुँचे हैं और हाथों में असला उठाया हुआ है। जनाब आप ये वादी तीरा के मामलात भी देखें। अल्लाह पाक तो जनाब आसमान से वादी तीरा के मज़लूम लोगों पर अपनी रहमत नाजिल करे, क्योंकि ज़मीन पर बसने वाले इंसान इक़्तिदार और वादी की हवस में खुद को खुदा समझ बैठे हैं और इंसानियत
کے خلاف یہ کھڑے ہو چکے ہیں، انسانیت دفن ہو چکی ہے۔ یہ وادی طیرہ کے معاملات ہیں، چھوٹے معصوم بچے جناب دنستے ہوئے یہ اس گاڑی پر پہنچ رہے ہیں اور جب علاقہ چھوڑ رہے ہیں۔ دوسری جانب آرمی چیف کی کون سی ویڈیو سامنے آئی ہے کہ ڈی جی ISPR کی ہنگامی خفیہ ملاقاتیں شروع ہو چکی ہیں اور ڈی جی صاحب جناب اس وقت بیان بھی دے رہے ہیں۔ آرمی چیف نے نیچے بلٹ پروف جناب جیکٹ پہنی ہے، کیا ان کی جان کو کوئی خطرہ ہے؟ اس خبر کو ڈیکوڈ کرتے ہیں۔ جلدی سے کمنٹ سیکشن میں پہلے عمران خان زندہ باد ٹائپ کریں۔ جب آپ عمران خان زندہ باد ٹائپ کرتے ہیں تو جناب وطن فروشوں کو، غداروں کو خاص قسم کی آگ لگتی ہے جناب، ہم نے ان کو آگ میں جلاتے رہنا ہے۔ پاک فوج زندہ باد کا بھی نعرہ لگائیں، کیونکہ پاک فوج ہے تو پاکستان جناب ایٹ لیسٹ دہشت گردوں سے محفوظ ہے۔ سو رپورٹ کے مطابق بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے جو امریکہ کے ساتھ ہوں گے اور اس کی پیشن گوئیاں سامنے آ رہی ہیں۔ ڈاکٹر عمر فاروق نے بورڈ آف پیس کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس بورڈ کے قیام سے کوئی بھی بامانی یا نتیجہ خیز فیصلہ سامنے نہیں آئے گا۔ یہ بات معروف صحافی نجم سیٹھی نے بھی گزشتہ رات کہی کہ جس دن ٹرمپ گیا اسی دن بورڈ آف پیس بھی غیر مؤثر ہوگا۔ ان کے مطابق اس بورڈ کا واحد استعمال یہ ہو سکتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کسی معاملے سے پیچھے ہٹتے وقت یہ جواز پیش کریں گے کہ میں تو کچھ اور چاہتا تھا مگر بورڈ آف پیس نے اجازت نہیں دی۔ ڈاکٹر عمر فاروق کے مطابق امریکہ اس وقت زوال کی طرف بڑھ رہا ہے۔ ٹرمپ کی پالیسیوں نے امریکہ کو دنیا میں تنہائی کی طرف دھکیل دیا ہے۔ جیسے ہی ٹرمپ خود مشکلات میں گھریں گے ویسے ہی ان کے حامی ممالک بھی مشکلات کا شکار ہونا شروع ہو جائیں گے۔ انہوں نے خاص طور پر پاکستان کی موجودہ فارم 47 کی حکومت کا ذکر کیا اور کہا کہ یہ حکومت اس خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کے ساتھ کھڑا ہے اس لیے اب انہیں کسی خطرے کا سامنا نہیں ہوگا۔ ڈاکٹر عمر فاروق کے مطابق یہ محض ایک غلط فہمی ہے۔ ٹرمپ بھی پھنسنے جا رہا ہے اور اس کی خواری بھی۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ سارا عمل دھوکے اور فراڈ کی نشانی ہے اور حالات اسی سمت بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان میں جس ونڈر بوائے کی باتیں ہو رہی ہیں وہ دراصل عمران خان ہے اور آنے والے وقت میں اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان کی اشد ضرورت پڑے گی۔ یہی وجہ ہے کہ موجودہ حکومت کا تختہ الٹنے کے امکانات بڑھتے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر عمر فاروق نے یہ بھی خبردار کیا ہے کہ امریکہ کے خفیہ دشمن بالخصوص چین اور روس ہیں، ایک ایسی چال چل سکتے ہیں جس کے بعد امریکہ اور اس کے اتحادی عالمی سطح پر مکمل تنہائی کا شکار ہو جائیں گے۔ ان کے مطابق دنیا اب امریکہ کے بجائے چین اور روس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہوئی نظر بھی آ رہی ہے اور ایک نیا بڑا اتحاد بننے جا رہا ہے جس میں چین، روس، پاکستان اور ترکی شامل ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ فی الحال پاکستان اور ترکی کو ایک طرف رکھیں لیکن چین اور روس مل کر امریکہ کے خلاف کوئی بڑا اقدام اٹھا سکتے ہیں جس سے امریکہ شدید دباؤ میں آ جائے گا۔ اس مرحلے پر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چین اور روس کی طرف جھکنے پر خود ہی مجبور ہو جائے گی، لیکن چین واضح پیغام دے گا کہ جب ہم پہلے کہتے رہے تب آپ امریکہ کے پیچھے بھاگتے رہے، ہمیں یہ موجودہ حکومت قبول نہیں۔ نتیجن پھر یہی نکلے گا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو مجبوراً عمران خان کو جیل سے رہا کرنا پڑے گا اور پھر عمران خان وہی کردار ادا کریں گے جو ملک کو اس بحران سے نکالنے میں مدد دے گا۔ اور پھر انالائسز بھی ہیں، بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان پھر اپنے تمام انتقامات انہی وزیر اعظموں سے لے گا اور اس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو بھی رگڑا دیا جا سکتا ہے۔